Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum students. I am Miss Noshin Chaudhary from Guards Public Higher Secondary School 1. First term syllabus निसाब बराए मिकात अव्वल, आयतुल कुर्सी, हवाला, तर्जुमा, अल्फाज मायने, अकीदे आखरत और तमीर सीरत में इसका किरदार, हुस्न माशरत, अमर बिल मारूफ व नही अनिल मुनकर, हज़रत फ़ातिमा रज़ी अल्लाह, रोज़ा, फ़जीलत और उसके माशरती असरात, अस्माल हुस्ना और रहमान ता अल अली तक, कुरानी आयात और अदीस मुबारका का तर्जुमा। लेक्चर नंबर 1 आयतुल कुर्सी। आज का जो हमारा फर्स्ट लेक्चर है, फर्स्ट हमारा टॉपिक है आयतुल कुर्सी। आयतुल कुर्सी में मैं आपको समझाऊंगी हवाला, तर्जुमा, अल्फाज मायनी, आयतुल कुर्सी की मुख्तसर तशरीह और इसकी अहमियत व फ़जीलत कुरान व अहदीस की रोशनी में। तो चलें सबसे पहले आयतुल कुर्सी की तिलावत सुनते हैं। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। अल्लाहु ला इलाहा इल्ला हुवल हय्युल क़य्यूम ला तअख़ुज़ुहु सिनतुन वला नौम लहू मा फिस समावाति व मा फिल अर्द मन ज़ल्लज़ी यशफ़अु इन्दहु इल्ला बिइज़्निहि यअलमु मा बैन अयदीहिम व मा खल्फहुम व ला युहीतून बिशैइन मिन इल्मिही इल्ला बिमा शाअ वसिअ कुर्सियुहु अस्समावाति वल अर्द व ला यऊदुहु हिफ्ज़ुहुमा व हुवल अलियुल अज़ीम। आयतुल कुर्सी का हवाला। जैसा कि आप सब लोगों को मालूम होगा कि आयतुल कुर्सी सूरत नहीं है, आयतुल कुर्सी एक आयत है। और किस सूरत की ये आयत है? सूरह बकरा की। तो हवाला में सूरत का नाम अल बकरा, इसकी कुल आयात 286 286, कुल रुकू 40, कुरानी तरतीब 2 और अल बकरा के मायने हैं गाय का बछड़ा। अल्लाह वो माबूद बरहक है कि उसके सिवा कोई इबादत के लायक नहीं। जिंदा है, सबको थामने वाला, उसे न ऊंघ आती है न नींद। जो कुछ आसमानों में और जो कुछ जमीन में है सब उसी का है। कौन है कि उसकी इजाजत के बगैर उससे किसी की सिफारिश कर सके? जो कुछ लोगों के रूबरू हो रहा है और जो कुछ उनके पीछे हो चुका है उसे सब मालूम है, और लोग उसकी मालूमात में से किसी चीज पर दस्तरस हासिल नहीं कर सकते। हाँ, जिस कदर वो चाहता है उसी कदर मालूम करा देता है। उसकी बादशाही और इल्म आसमान और जमीन सब पर हावी है, और उसे उनकी हिफाजत कुछ भी दुश्वार नहीं। वो बड़ा आली रुतबा है, जलीलुल कद्र है। आयतुल कुर्सी मुश्किल अल्फाज के मायने। स्टूडेंट्स, आयतुल कुर्सी का तर्जुमा अंडरस्टैंड करने से पहले मैं आपको इसके मुश्किल अल्फाज के मायने समझा देती हूँ, ताकि आपको इसका तर्जुमा समझने में आसानी हो। और ज़्यादा बेहतर ये है कि आप अपनी कोर्स की जो इस्लामियत की बुक्स हैं वो साथ में ओपन करके रखिए, तो आपको ज़्यादा अच्छी तरह से समझ में आएगा। मुश्किल अल्फाज। अल हय्यु हमेशा ज़िंदा रहने वाला, सीनातुन ऊँघ, अल अज़ीम बहुत अज़मत वाला, अल क़य्यूम कायम रखने वाला, वासिया हावी, नोमुन नींद, अल अलीयु ऊंची शान वाला। आयतुल कुर्सी मुख्तसर तशरीह। मैंने पहले आपको इसका तर्जुमा समझाया, उसके बाद हमने अल्फाज मायने अंडरस्टैंड किए, ताकि आपको आयतुल कुर्सी की तफसील, इसका मफ़हूम या इसकी तशरीह समझने में आसानी हो। तो चलें स्टार्ट करते हैं। आयतुल कुर्सी की ये आयत सूरह बकरा से ली गई है। आयतुल कुर्सी के बारे में उलमा फरमाते हैं, सारे कलामों का सरदार कुरान है। कुरान की सरदार सूरतुल बकरा है। सूरतुल बकरा की सरदार आयतुल कुर्सी है। यानी आयतुल कुर्सी सारी कायनात के कलामों की सरदार है। इसको आयतुल कुर्सी इसलिए भी कहते हैं कि इसमें अल्लाह की कुर्सी का ज़िक्र है।
بعض جگہوں پر اس آیت الکرسی کو کرسی والی آیت بھی کہا گیا ہے، کیونکہ اس میں اللہ بول رہا ہے، اللہ کی صفات بیان کی گئی ہیں، اللہ کا کمپلیٹ تعارف کروایا گیا ہے اور بتایا گیا ہے کہ اس کا اقتدار، اس کی حکومت پوری کائنات پر محیط ہے۔ اب اس آیت کے ترجمے کے حوالے سے آپ اس کی ڈیٹیل سمجھ لیں، یہ تو اس کا سٹارٹنگ تھا۔ اس آیت مبارکہ میں اللہ تعالیٰ کی درج ذیل صفات بیان کی گئی ہیں، جیسے کہ اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں، وہ اکیلا تمام کائنات کا رب، خالق اور آقا ہے، کوئی دوسرا اس کی صفات اور اس کے اختیارات میں شریک نہیں ہے۔ اللہ تعالیٰ ہمیشہ سے زندہ ہے، ہمیشہ زندہ رہے گا اور کائنات کو وہی سنبھالے ہوئے ہے۔ اللہ تعالیٰ زمین و آسمان کا اور ہر اس چیز کا مالک ہے جو زمین و آسمان میں ہے۔ ایک دن آئے گا جب ساری مخلوق صرف اسی کے پاس حاضر ہوگی، یعنی اللہ کے پاس حاضر ہوگی، کوئی اس کی اجازت کے بغیر اس کے حضور سفارش یا شفاعت نہیں کر سکے گا۔ کوئی پیغمبر اور کوئی ایسا فرشتہ جو کہ اللہ کے بہت قریب بھی ہو، اس کے حضور اس کی اجازت کے بغیر زبان تک کھولنے کی جرأت نہیں رکھتا، جیسا کہ قرآن مجید سورۃ الانبیاء کی آیت نمبر 28 میں ارشاد باری تعالیٰ ہے، وَلَا يَشْفَعُونَ إِلَّا لِمَنِ ارْتَضَىٰ، وہ کسی کی سفارش نہیں کرتے سوائے اس کے جس کے حق میں سفارش سننے پر اللہ راضی ہو۔ یعنی کوئی پیغمبر ہو یا کوئی فرشتہ ہو، وہ اللہ کی مرضی کے بغیر کسی انسان کی سفارش نہیں کرتے، صرف اس کی یعنی جس کی سفارش سننے کے لیے اللہ تعالیٰ راضی ہو۔ اس کے علاوہ آیت الکرسی میں اور کیا بتایا گیا ہے کہ اللہ تعالیٰ اپنے بندوں کے حالات سے پوری طرح باخبر ہے، ہر چیز اس کی نگاہوں میں ہے، یعنی کہ ہم جو سوچتے ہیں، جو کرتے ہیں، جو ہم کر چکے ہیں یا جو ہم کریں گے، ہر چیز سے اللہ تعالیٰ پوری طرح اپنے بندوں کے حالات سے باخبر ہے۔ اسے معلوم ہے کہ کس وقت انسان کیا کرنا چاہ رہا ہے، کیا انسان سوچ رہا ہے، ہر چیز اس کی نگاہوں میں ہے۔ زمین و آسمان کی یہ نگرانی اسے تھکاتی نہیں، یعنی کہ اللہ تعالیٰ زمین و آسمان کا نگران ہے اور یہ کام اس کو بالکل تھکاتا نہیں ہے۔ اللہ تعالیٰ بہت عظمت والا ہے، بہت عظیم ہے، بہت اعلیٰ و برتر ہے۔ آیت الکرسی کی اہمیت و فضیلت۔ مجھے امید ہے کہ تشریح سمجھنے کے بعد آپ کو آیت الکرسی کا مفہوم سمجھ آیا ہوگا۔ تو اب ہم احادیث کی روشنی میں اس کی اہمیت و فضیلت کو انڈرسٹینڈ کرتے ہیں۔ یہ آیت آیت الکرسی کے نام سے مشہور ہے۔ اس میں اللہ تعالیٰ کی صفات کا جامع بیان کیا گیا ہے، اسی وجہ سے احادیث میں اس کی بہت فضیلت بیان کی گئی ہے۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت ابی بن کعب رضی اللہ سے پوچھا، اللہ کی کتاب کی کون سی آیت سب سے افضل ہے؟ انہوں نے عرض کیا، اللہ اور اس کا رسول صلی اللہ علیہ وسلم ہی بہتر جانتے ہیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، آیت الکرسی۔ یعنی حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کرام سے کیا فرمایا یا ان کا کیا میسیج ہے ہمارے لیے کہ آیت الکرسی جو ہے وہ قرآن کی تمام آیات میں سے افضل ہے۔ ایک اور حدیث مبارکہ میں آیت الکرسی کی فضیلت بیان کرتے ہوئے حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جو شخص ہر فرض نماز کے بعد آیت الکرسی پڑھے گا، اسے موت کے سوا جنت سے روکنے والی کوئی چیز نہیں۔ یعنی کہ یہاں ہمیں کس چیز کا سبق مل رہا ہے کہ ہمیں اپنی ہر فرض نماز کے بعد آیت الکرسی پڑھنی ہے، اس کام کو عملی طور پہ ہمیں کرنا ہے۔ آیت الکرسی پڑھنے والا شیطان کے شر سے محفوظ رہتا ہے۔ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے، سورہ بقرہ میں ایک آیت ہے جو قرآن کریم کی تمام آیتوں کی سردار ہے، جس گھر میں وہ پڑھی جائے گی وہاں سے شیطان بھاگ جاتا ہے۔ وہ آیت آیت الکرسی ہے، یعنی کہ جس گھر میں بھی آیت الکرسی پڑھی جائے گی وہاں پر اللہ کے حکم سے شیطان نہیں آتا بلکہ شیطان بھاگ جاتا ہے۔ اسٹوڈنٹس، آج کے لیکچر میں ہم نے ڈسکس کیا آیت الکرسی، اس کا حوالہ، ترجمہ، الفاظ معنی،
मुख्तसर तशरीह और उसकी अहमियत व फ़जीलत अहदीस की रोशनी में। आयतुल कुर्सी सरगर्मी यानी एक्टिविटी। आयतुल कुर्सी की अहमियत व फ़जीलत अपने अल्फाज में बयान करें। अब इसकी अहमियत व फ़जीलत जब आप मेरा लेक्चर सुनेंगे और इसको रिपीटेडली 1 से 2 बार सुन लेंगे तो बहुत अच्छी तरह से अहमियत व फ़जीलत इसमें आप फाइंड आउट कर सकते हैं। क्लास 8th के आप स्टूडेंट्स हैं और बहुत इजीली इसको ऑन वर्ड्स में लिख सकते हैं। आप चाहें तो तर्जमा कुरान का तर्जमा और तफसीर उसमें से भी ले सकते हैं आप, या आपके पास कोई इस्लामिक बुक्स अवेलेबल हैं उसको यूज़ कर लें, अदरवाइज़ मेरा लेक्चर ही आपके लिए इनफ होगा। इसके अलावा हवाला, तर्जुमा, अल्फाज मानी ये आपको याद भी करने हैं और इसका रिटर्न वर्क भी करना है। थैंक यू।